बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फैसला। ज़ैब रावलपिंडी की टीम खैबर पख्तूनख्वा रवाना। बानी पीटीआई के अहलिया बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड केस में वारंट गिरफ्तारी जारी होने पर गिरफ्तार किया जाएगा। नैब खैबर पख्तूनख्वा को भी टीम से मुकम्मल ताउन की हिदायत। ज़राए के मुताबिक नैब टीम 3 रोज कबल भी बुशरा बीबी की गिरफ्तारी की कोशिश करती रही। वफाकी वज़रा की अक्सरियत खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की हामी। वफाकी काबीना ने अहम फैसले पर तवील मुशावरत मुकम्मल की। एहतजाजी जत्थों पर काबीना का गौर। वजारत कानून और अटॉर्नी जनरल ने अपनी राय दे दी। हुकूमत का पीपल्स पार्टी, ANP और कौमी वतन पार्टी समेत दीगर इत्तेहादियों से मुशावरत का फैसला। बलोचिस्तान असेंबली में PTI पर पाबंदी लगाने की करारदाद मंजूर। एहतजाजी मुजाहिरीन पर तशद्दुद। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का 3 रोज़ा सोग का ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली इजलास में वजीर कानून आफ्ताब आलम आफरीदी ने कहा कि 25 से 27 नवंबर को पुरअमन एहतजाज किया गया, मगर एहतजाजी मुजाहिरीन पर बर्बरियत की गई। इस सानहे पर हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा 3 रोज़ा सोग का ऐलान करती है। एहतजाज में नाकामी पर तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए। क़यादत एक दूसरे से डाला, आपस में इल्जामात की बौछार कर दी। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा के बाद साहबजादा हामिद रजा PTI सियासी कमेटी और कोर कमेटी से मुस्ताफी। कौमी असेंबली की नशिस्त से भी जल्द इस्तीफा देने का इशारा दिया। कहा, बानी PTI से मुलाकात के बाद बाकायदा कौमी असेंबली की नशिस्त से इस्तीफा दूंगा। सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ की क़यादत में तब्दीली की खबरें बेबुनियाद करार। पार्टी चेयरमैन नामजद करने की इत्तलात दुरुस्त नहीं। सेक्रेटरी जनरल से मुतालिक फैसला बानी PTI की मुशावरत के बाद होगा। असद कैसर का वजाहती बयान सामने आ गया। अली जफर का भी बयान सामने आ गया। बानी PTI से मुलाकात की तरदीद। कहा, उनके हवाले से गलत खबर नशर की गई। शेख वक्कास अकरम ने चेयरमैन और सेक्रेटरी जनरल की तब्दीली की खबरों को बेबुनियाद करार दे दिया। फाइनल कॉल में नाकामी। बानी PTI के अहलिया बुशरा बीबी शदीद तनकीद की जद में। सोशल मीडिया पर कारकुनान फट पड़े। बुशरा बीबी के खिलाफ बयानात। बुशरा बीबी ताकत की भूखी हैं। PTI रहनुमा सलमान अहमद का एक्स पर बयान। अलीमा खान की भी क़यादत पर तनकीद। कहा, स्टेज से कारकुनों को हिदायत जारी नहीं की गई। क़यादत पर कई सवालात उठा दिए गए। इस्लामाबाद को महफूज बनाने के लिए बड़ा फैसला। वज़ीर आज़म ने शहर इक़्तिदार को बुलवाइयों से बचाने के लिए खुसूसी सिक्योरिटी इक़दामात की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म के लॉ एंड ऑर्डर डिवीजन की तश्कील का अमल जल्द मुकम्मल करने के अहकामात। इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान और अहलकारों की खिदमत ली जाएंगी। इश्तियाल अंगेज नारेबाजी की। टायर जलाकर सड़क भी बंद की। डंडे और पथराव करते हुए पुलिस पर हमला किया। PTI कारकुनों पर इल्जाम। इस्लामाबाद में एहतजाज करने पर रावलपिंडी में एक और पर्चा कट गया। बानी PTI बुशरा बीबी, अलीमा खान, अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब, असद कैसर, आरिफ अलवी और दीगर नामजद। थाना सादिकाबाद में दर्ज मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट, इक़दाम कत्ल, कार्य सरकार में मुदाखलत समेत दीगर दफात शामिल। स्टॉक मार्केट ऊपर जाने में पूरी टीम की काविशें शामिल हैं। मुआशी तौर पर मुस्तहकम होंगे तो एक्सपोर्ट भी बेहतर होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरा से खिताब। कहा, पाकिस्तान की मईशत दुरुस्त सिमत की जानिब गामज़न है। कौमी सलामती का बराह रास्त ताल्लुक मुआशी सिक्योरिटी से होता है। सीनियर सहाफ़ी मतिउल्लाह जान इस्लामाबाद से गिरफ्तार। सहाफ़ी मतिउल्लाह जान को E9 चेक पोस्ट से गिरफ्तार किया गया। गाड़ी को रात इस्लामाबाद नाके पर रुकने का इशारा किया गया। गाड़ी की टक्कर से ड्यूटी पर मामूर कांस्टेबल मुदस्सिर जख्मी हुआ। मतिउल्लाह जान ने सरकारी असलहा छीनकर जवान को जान से मारने की धमकी दी। मुकदमे का मतन MNP, FUJ और दीगर सहाफ़ती तंजीमों की सहाफ़ी मतिउल्लाह जान की गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत। ये ऐसे असेंबली बनाते हैं जिससे अपने मफाद की तरमीम कराते हैं। पाकिस्तान को अनारकी की तरफ धकेला जाता है। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का सक्खर में खिताब। कहा, हम इस मुल्क में गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं। मुल्क के लिए हमारे बुजुर्गों ने अजीम कुर्बानियां दी और इन कुर्बानियों की बदौलत हमें आज़ादी हासिल हुई। पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे को शिकस्त देकर वनडे सीरीज जीत ली। जिम्बाब्वे की टीम ने 304 रन के ताकुब में
204 رنز پر ڈھیر ہوئی. کامران غلام کی شاندار سینچری. عبداللہ شفیق نے نصف سینچری سکور کی. کپتان محمد رضوان نے 37. سائم ایوب نے 31 رنز بنائے. آئبن ماڈل مسترد چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہی ہوگی. پی سی بی نے اپنا موقف آئی سی سی پر واضح کر دیا. پاکستان کرکٹ بورڈ کا انٹرنیشنل کرکٹ کونسل سے رابطہ. پی سی بی نے کہا اگر نیوٹرل مقام پر بھارت کے ساتھ میچ کھیلنے کا فارمولہ بنایا گیا تو پھر پاکستان آئندہ بھارت میں جا کر نہیں کھیلے گی. آئی سی سی یہ سب بورڈ میٹنگ سے قبل طے کرے. ہم ٹورنامنٹ کی میزبانی کے موقف پر قائم ہیں. چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہی ہوگی. چیئرمین پی سی بی کا بھی دو ٹوک موقف. کہا آئی سی سی اجلاس میں پاکستان کے لیے جو بہتر ہوگا وہ کریں گے. ملک میں کرکٹ کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں. پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن کے مقابلے اختتام پذیر. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر مہمان خصوصی تھے. میگا شوٹنگ ایونٹ 14 اکتوبر سے 28 نومبر تک جاری رہا. مسلح افواج، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور دیگر ٹیموں نے شرکت کی. پاک فوج کی ٹیم نے 3 مقابلے جیتے. آرمی چیف اور سربراہ پاک فضائیہ نے ٹرافیاں اور میڈل تقسیم کیے. سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. سیکیورٹی فورسز نے باغ میں خارج کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی. آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے دوران 4 خارج ہلاک اور 3 زخمی. کراچی میں فائرنگ سے لڑکا اور لڑکی قتل. لیاری میوہ شاہ مسجد کے قریب موٹر سائیکل سواروں نے دونوں پر گولیاں برسائی. لڑکا اور لڑکی کلفٹن کے نجی مال سے رکشے میں سوار ہو رہے تھے. ایس ایس پی سٹی کے مطابق ملزمان نے سامان لوٹنے کی کوشش نہیں کی. واقعے کی تحقیقات جاری. کوئٹہ میں 10 سالہ مصور کی بازیابی کے لیے جاری دھرنا ختم. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی یقین دہانی پر 10 دسمبر تک دھرنا ملتوی کر دیا گیا. سرفراز بگٹی نے کہا کہ بچے کی بازیابی کے لیے جے آئی ٹی تشکیل دی گئی ہے. لاہور میں ایک بار پھر فضائی آلودگی میں اضافہ. مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 400 کا ہندسہ عبور کر گیا. آلودہ ترین شہروں میں بھی پہلی پوزیشن. شہر کی مرکزی شاہراہوں پر صبح سویرے دھند بھی چھائی رہی. اسلام آباد میں بارشیں نہ ہونے کے باعث خشک سردی کی شدت بڑھ گئی. اسرائیل کا غزہ پٹی پر زمینی آپریشن. جبالیہ میں اسکول کو نشانہ بنایا. حملے میں درجنوں فلسطینی شہید. غزہ پٹی پر متعدد علاقوں پر بھی حملے کیے گئے. بیت لاہیہ اور جنوبی غزہ میں خان یونس پر بھی بمباری. اسپتالوں میں جگہ کم پڑ گئی. سرد موسم نے اہل غزہ کی مشکلات میں اضافہ کر دیا. غذائی قلت اور صاف پانی کی کمی کے باعث بیماریاں پھوٹ پڑیں. سیہونی فوج نے امداد کی فراہمی بھی روک دی. 75,000 سے زائد افراد کی زندگی داؤ پر. شہداء کے مقدس لہو سے سیہونی ریاست کی دائمی شکست کا فیصلہ لکھا جا چکا ہے. ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کہتے ہیں غاصب سیہونی ریاست نہتے شہریوں کے قتل عام کو اپنی فتح سمجھتی ہے جو اسرائیل اور اس کی احمق حکومت کی بدترین شکست ہے. مزاحمتی محاذ مضبوط سے مضبوط تر ہو رہا ہے. 2 ماہ کی شدید بمباری اور جنگ کے بعد اسرائیل اور لبنان میں سیز فائر. اسرائیل پھر بھی باز نہ آیا. جنگ میں شکست کی جھیپ مٹانے کے لیے جنوبی لبنان میں کرفیو لگا دیا. لبنان کی شمالی سرحد پر اسرائیلی ٹینک دندناتے پھرنے لگے. لبنانی حکام کا کہنا ہے کہ اس جنگ سے اسرائیل کو ذرا بھی فائدہ نہ ہوا. اسرائیل کے 130 سے زائد فوجی مارے گئے. 1000 سے زائد زخمی ہیں. حزب اللہ نے 60 کے قریب مرکاوا ٹینک تباہ کیے. 11 بلڈوزرز عملیہ میٹ کر دیے. سینکڑوں ڈرونز کو بھی نشانہ بنایا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا لبنان میں جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم. کہا اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان معاہدے کو خوش آئند سمجھتے ہیں. امید ہے معاہدہ لبنان میں جاری کارروائیوں کے مستقبل خاتمے کا باعث بنے گا. لبنان میں امن اور تحفظ کے لیے دعا گو ہیں. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ماس ٹرانزٹ میٹرو کا افتتاح. نیا ماس ٹرانزٹ سسٹم روزانہ 36 لاکھ مسافروں کو سفری سہولیات فراہم کرے گا.
मेट्रो सिस्टम 6 लाइनों और 85 स्टेशनों पर 176 किलोमीटर पर फैला हुआ है। पहली 3 लाइनें 1 दिसंबर 2024 को आवाम के लिए खोली जाएंगी। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि पाकिस्तान में आज तक कभी भी फेसबुक, अमेज़न जैसे टेक जाइंट्स प्रोड्यूस क्यों नहीं हुए? इससे कोई फायदा नहीं होगा अगर आप एक्सपेरिमेंट नहीं करें। तो करते ही कोई डील बनाते हैं। 2 मिलियन में तो नहीं हो सकता, और आपके डिनर का भी टाइम हो रहा है बाय द वे। GTV का नया प्लेटफॉर्म अपने नाज़रीन के नाम दी कैश का उसूल आ रहा है। आपके लिए बेहतरीन रहनुमाई, कस्टमर्स और सरमायाकारी। शो में स्टार्टअप के जरिए रकम इस्तेमाल करने के मौके। प्रोग्राम में हिस्सा लेने वाला खाली हाथ नहीं जाएगा। ये 1 दिसंबर बरोज इतवार सिर्फ GTV न्यूज़ पर।